लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन केपीके में बनती है तो हमारा सबका कंसर्न है, ऑल्दो ये प्रोविंशियल इशू है, लेकिन डेफिनेटली फेडरल गवर्नमेंट को भी उसमें इशू आता है। तो जब एक ऐसी सिचुएशन बन रही थी उसको रिजॉल्व करना बड़ा ज़रूरी है। एक बड़ा बुरान था, क्राइसिस चल रहा था केपीके में, एटलीस्ट वो सॉल्व हुआ है, हर एक ने अच्छी सोच के साथ किया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बेहतरीन सिफारतकारी खैबर पख्तूनख्वा में बिजली की बंदिश और लोड शेडिंग का मसला हल करा दिया। मोहसिन नकवी की वज़ीर तवानाई अवैस लगारी और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर से 2 दिन में दूसरी मुलाकात। लोड शेडिंग और वाजिबात से मुतालिक रास्ता निकाल लिया। मोहसिन नकवी कहते हैं अली अमीन से अच्छी मीटिंग हुई, ब्रेक थ्रू हुआ। खैबर पख्तूनख्वा में बहरान ख़त्म हो गया। चाहते हैं खसारा कम हो जाए और आवाम को रिलीफ मिले। ऐसा रास्ता निकाला है जिसमें हमारी आवाम को रिलीफ भी मिलेगा और साथ साथ जो लॉसेस हैं उनमें भी कमी आएगी, जो एरियाज हैं उनमें भी कमी आएगी, और हमारे जो ऐसे एरियाज हैं कि जहाँ पे हम समझते हैं बहैसियत सूबाई हुकूमत कि हम वहाँ पर अपना ऐसा काम करें कि लोगों को रिलीफ दें, तो वहाँ पे इंशाल्लाह हम जाएंगे टूवर्ड सोलर, हम अपने लोगों को सोलराइजेशन की तरफ लेके जाएंगे। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिस तरीके से बैठ के हमने मामलात को तय किया। वफाक और खैबर पख्तूनख्वा एक पेज पर आ गए। अली अमीन गंडापुर कहते हैं वुज़रा से मिलकर आवाम को रिलीफ देने का रास्ता निकाला। मसाइल का हल वफाक के साथ बैठकर ही निकलेगा। लाइन लॉसेस दूर करने के लिए मिलकर काम करेंगे। अवैस लगारी बोले मुखालिफ सोच के बावजूद हमने मुश्किलात का हल निकाला। लोड शेडिंग का खात्मा बिजली चोरी रोकने से मुमकिन है। मोहसिन नकवी के शुक्रगुजार हैं, उन्होंने अहम किरदार अदा किया। आग बरसाता सूरज, तड़पा देने वाली गर्मी, सिंध और पंजाब के बेशतर शहर तनूर बन गए। मोहनजोदाड़ो एशिया का गर्म तरीन इलाका, पारा आज फिर 53 डिग्री को छू गया। दादू, जेकबाबाद 51, खैरपुर, लाड़काना, रोहड़ी, सिब्भी, भक्खर, सखर में 50 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। लाहौर में रवां साल का गर्म तरीन दिन रहा। शहर का पारा 45, हिद्दत 48 डिग्री महसूस की गई। पेशावर 44, इस्लामाबाद 42 और कराची में 38 रिकॉर्ड किया गया। आसमान पर सूरज, ज़मीन पर लोड शेडिंग। बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग ने शहरियों को बेहाल कर दिया। दौरानिया 18 घंटे तक पहुंच गया। बच्चे, बुजुर्ग, नौजवान और ख़वातीन सभी परेशान। बिजली ना होने से पानी की फराहमी भी मुतासर हो गई। कराची में 8 से 10 घंटे लोड शेडिंग। लाहौर, पेशावर, रावलपिंडी और फैसलाबाद में भी घंटों बिजली बंद रहती है। हीट वेव का असर, बर्फ की कीमत दुगनी हो गई। लाहौर में बर्फ का 220 रुपए वाला ब्लॉक 400 रुपए का हो गया। पंजाब में रवां हफ्ते बारिशों और तूफान का अलर्ट जारी। कल से 1 जून तक मुख्तलिफ अजला में तूफानी बारिशों का इम्कान। बेशतर अजला में गर्दालूद हवाएं और गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। लाहौर, कसूर, ओकाड़ा, फैसलाबाद, झंग में बारिश मुतवक्के। रावलपिंडी, मरी, चकवाल, जहलुम में बारिश की पेशगोई। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में बादल बरसेंगे। बालाई इलाकों में बारिशों से गर्मी की शिद्दत में कमी का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस के 3 ऑपरेशंस, 23 दहशतगर्द हलाक। जिला खैबर में 7 दहशतगर्द मारे गए। 26 मई को खुफिया इतलात पर पेशावर के इलाके हसन खेल में ऑपरेशन, 6 दहशतगर्द हलाक और मुताबिक ठिकाने तबाह कर दिए गए। आज जिला टांग में कार्रवाई में 10 दहशतगर्द जहन्नुम हासिल हुए। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों से लड़ते हुए जिला खैबर में 5 जवान शहीद हुए। पेशावर हसन खेल में 2 जवानों ने जामे शहादत नोश किया। खैबर पख्तूनख्वा ऑपरेशंस में शहीद जवानों की नमाज जनाजा अदा। आर्मी चीफ, फौजी और सिविल अफसरान की नमाज जनाजा में शिरकत। जनरल आसिम मुनीर ने CMH पेशावर का दौरा भी किया। अस्पताल में जेर इलाज जख्मी फौजी जवानों की अयादत। आर्मी चीफ ने पूरी कुव्वत से दहशतगर्दी का मुकाबला करने पर जवानों की तारीफ की। इसराइल ने आलमी अदालत के अहकामात बारूद में उड़ा दिए। 24 घंटों में 230 फलस्तीनियों का कत्लेआम। इसराइल ने रफा के सेफ जोन को भी ना छोड़ा। रफा कैंप पर बमबारी, 75 फलस्तीनी शहीद हो गए। वहशियाना बमबारी से दर्जनों खवातीन और बच्चे जिंदा जल गए। आग में झुलसने से जख्मी कई अफराद की हालत नाजुक। रफा में 900 किलो वजनी बमों का इस्तेमाल किया गया। फ़लस्तीन न बना तो इसराइल का वजूद भी खतरे में होगा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान ने खबरदार कर दिया।
کہا فلسطین کے قیام سے اسرائیلی سلامتی بہتر ہوگی، 2 ریاستی حل اسرائیلی مفاد میں ہے، اسرائیلی قیادت یہ سمجھنے کو تیار نہیں، فریقین فوری مذاکرات کریں، غزہ کے لوگ زیادہ انتظار نہیں کر سکتے۔ اقوام متحدہ نے اسرائیل کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ ڈاکٹروں کی عالمی تنظیم کا پائیدار سیز فائر کا مطالبہ۔ غزہ میں کوئی جگہ محفوظ نہیں، اسرائیلی مظالم کے خلاف متعدد ملکوں میں احتجاج جاری۔ جنگی جرائم پر امریکی حمایت کے خلاف بغداد میں مظاہرہ۔ کیپ ٹاؤن میں فلسطین اور غزہ یکجہتی کے لیے احتجاج کیا گیا۔ 28 مئی 1998 کو پاکستان عالم اسلام کی پہلی ایٹمی قوت بنا۔ اس نسبت سے کل ملک بھر میں عام تعطیل ہے۔ کل ملک میں یوم تکبیر بھرپور جوش و جذبے سے منایا جائے گا۔ وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں یوم تکبیر دفاع ناقابل تسخیر بنانے کی یاد دلاتا ہے، ملک کی اقتصادی سلامتی یقینی بنائیں گے۔ تو وہ 11 نامینیشن پیپرز جو آئے ہیں وہ صرف ایک امیدوار کے آئے ہیں، میاں محمد نواز شریف صاحب کے۔ اس کمیشن کی ہدایت کے مطابق یہ ساری کارروائی اب شروع ہو گئی ہے بڑے ٹرانسپیرنٹ انداز میں۔ PMLN جو ہے وہ N اسٹینڈز فار نواز شریف، اور اس پارٹی کی بنیاد انہوں نے ایک لحاظ سے رکھی، یہ جماعت جو ڈرائنگ رومز تک محدود ہو چکی تھی، یہ جماعت جو اپنا عوامی تشخص کھو چکی تھی، یہ جماعت جو ووٹرز تلاش کرتی پھرتی تھی، اس کو زندہ کیا۔ نواز شریف نون لیگ کی صدارت سنبھالنے کو تیار، انتخاب کل ہوگا۔ سینیٹر عرفان صدیقی بولے سب چاہتے ہیں نواز شریف ہی پارٹی کے صدر بنے۔ اب تک تمام 11 کاغذات نواز شریف کے لیے حاصل کیے گئے۔ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ نون لیگ سے مراد نواز شریف ہے، نواز شریف روٹھے ہوئے نہیں متحرک ہیں، اللہ تعالیٰ بانی PTI کو شیخ مجیب جیسے انجام سے بچائے۔ میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں مجیب الرحمان صاحب کے انجام سے جو ہے وہ بچائے۔ حماقت جو ہے نا اس کے لیے کسی ایما کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ حماقت ہمیشہ جو ہے وہ بندے کے اور بعض لوگوں اکثر لوگوں کے اندر سے ہی جنم لیتی ہے۔ اور آپ جس طریقے سے اس ملک کی بنیادوں کو کھوکھلا کرنا چاہتے ہیں یہ ہونے نہیں دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ کہ آپ نے بھرے مجمع میں وہ سائفر اٹھایا اور آپ نے پاکستان کے بین الاقوامی سطح پہ تعلقات کو خراب کرنے کی کوشش کی۔ نہ صرف یہ، آپ نے ملک دشمن قوتوں کا فائدہ کیا۔ ہمارے دشمنوں نے اس پہ آرٹیکلز لکھے، اس پہ پروگرامز کیے۔ آپ کی آڈیو موجود ہے کہ ہم نے اس کے ساتھ کھیلنا ہے، ہم نے کھلواڑ کرنا ہے۔ کیا قومی سلامتی اور فورن پالیسی کھیلنے کے لیے ہوتی ہے؟ تو یہ وہی سوچ ہے کہ خان نہیں تو پاکستان نہیں۔ بانی PTI ملک کی بنیادیں کھوکھلی کرنا چاہتے ہیں، ان کی کوئی سازش کامیاب نہیں ہوگی۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کی کڑی تنقید، کہا بانی PTI کے کرتوت ایسے نہیں کہ اپنا موازنہ شیخ مجیب سے کریں۔ کیا شیخ مجیب نے 190 ملین پاؤنڈ چرائے تھے؟ کیا شیخ مجیب نے تحفے بیچ کر کھائے تھے؟ جیل میں اقتدار کا نشہ ٹوٹا تو ملک توڑنے کی باتیں شروع کر دیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی ملاقات۔ تجارت، سرمایہ کاری سمیت اقتصادی تعلقات کے پہلوؤں پر تبادلہ خیال۔ امریکی سفیر نے کہا امریکہ پاکستان کے ساتھ ترقیاتی اقدامات میں کام کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ امریکہ پاکستان کی سب سے بڑی ایکسپورٹ مارکیٹ ہے۔ سندھ ہائی کورٹ نے کورٹ رپورٹرز کو روزمرہ کی عدالتی رپورٹنگ کی اجازت دے دی۔ عدالت نے پیمرا کے 21 مئی کے نوٹیفیکیشن کی شقوں پر عمل درآمد سے روک دیا۔ پیمرا، وزارت اطلاعات اور دیگر کو نوٹس 6 جون تک جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے ریمارکس دیے کورٹ رپورٹرز کو بھی رپورٹنگ میں ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز صنعتی فروغ کے اہداف میں ناکامی پر برہم۔ انڈسٹریل سٹیٹس کے سربراہ اور بورڈز کو تبدیل کرنے کا حکم۔ مریم نواز کا اسپیشل اکنامک زون سے متعلق اجلاس۔ کہتی ہیں صنعتوں کو سہولتیں دے کر کوتاہیوں کا ازالہ کریں گے، صنعتوں کے قیام کا طریقہ کار آسان بنائیں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا پولیس شہداء کے اہل خانہ کے لیے احسن اقدام۔ 43 سال بعد اسلام آباد پولیس کے 64 شہداء کے اہل خانہ کی رہائش کا دیرینہ مسئلہ حل کر دیا۔ محسن نقوی نے شہداء کی فیملیز کے لیے مبین کاٹیج پروجیکٹ کا سنگ بنیاد رکھا۔ راولپنڈی میں 5 مرلے کے گھر تعمیر ہوں گے۔ محسن نقوی خود بزرگ خاتون کی نشست پر گئے اور الاٹمنٹ لیٹر دیا۔
जस्टिस बाबर सत्तार के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम पर तौहीन अदालत केस 6 जून को समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी डिफेंस, सेक्रेटरी पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन, DG FIA और पैमरा से 23 मई तक जवाबात तलब किए थे। मशरिक़ वस्ता की सियासत में बड़ी पेशरफ्त, सऊदी अरब ने शाम में अपना सफ़ीर मुकर्रर कर दिया। एक दिहाई से ज़्यादा अरसे बाद फैसल को शाम में सऊदी अरब ने अपना सफ़ीर मुकर्रर किया। 2012 में खाना जंगी के दौरान सऊदी अरब ने शाम में अपना सफारतखाना बंद कर दिया था। आज सूरज खाना काबा के बिल्कुल ऊपर आया। सूरज के खाना काबा के ऐन ऊपर आने का सऊदी वक्त दोपहर 12:18 था। सूरज 90 डिग्री पर था, जिसकी वजह से खाना काबा और किसी भी मुजस्सम इमारत या दीगर अशिया का साया नहीं था। लोगों ने क़िबला की दुरुस्त समत का तयन किया। बांग्लादेश में तूफान रमल की शिद्दत कम हो गई। बांग्लादेश और भारत में लाखों अफराद बिजली से महरूम। मुख्तलिफ हादसात में 4 अफराद हलाक हो गए। भारतीय साहिली इलाकों में 120 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से तूफानी हवाएं। कोलकाता एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल। तूफान की ज़ेर असर ढाका में भी बारिशें। मुख्तलिफ अमरीकी रियासतों में हवाई बगुलों ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ हादसात में 15 अफराद हलाक, मुतादिद घर ज़मीन बोस हो गए। सबसे ज़्यादा नुकसान रियासत टेक्सास और ओक्लाहोमा में हुआ। ताकतवर हवाई बगुले, भारी भरकम ट्रक, घरों की छतें और दरख्त भी उड़ा ले गए। मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी।